क्या आपने कभी गौर किया है कि गर्मियों के मौसम में जब आप सोडा या कोल्ड ड्रिंक की एक चमचमाती हुई एल्युमिनियम कैन खोलते हैं तो एक हल्की सी फिस की आवाज़ के साथ आपके हाथ में क्या आता है? शायद आप कहेंगे कि एक ठंडा मशरूब, लेकिन रुकिए, जिस कैन को आप एक ही सांस में पीकर कचरे के डब्बे में फेंक देते हैं वो दरअसल इंसान की बताई हुई सबसे पेचीदा और शाहकार इंजीनियरिंग की अशिया में से एक है। ये मामूली सा दिखाई देने वाला एल्यूमिनियम कैन इतना हल्का होता है कि इसका वज़न महज 13 से 15 ग्राम है, यानी महज दो छोटे सिक्के या तीन कागजी पन्नों के बराबर। और इसकी दीवारों की मोटाई सिर्फ 90 माइक्रोन यानी इंसान के एक सिंगल बाल जितनी बारीक है। लेकिन अब हैरत अंगेज सस्पेंस देखिए, इतनी बारीक दीवारें और इतना हल्का वजन होने के बावजूद ये कैन अपने अंदर कार्बोनेट सोडा की गैस का वो शदीद दबाव बर्दाश्त कर लेता है जो कार के टायर में मौजूद हवा के दबाव के बराबर होता है। अगर आप एक बंद कैन को नीचे रखें और इसके ऊपर एक 80 किलोग्राम का बालिग इंसान खड़ा हो जाए तो ये कैन पिचकेगा नहीं। सवाल ये पैदा होता है कि इतना बारीक और कागज़ जैसा पतला धात का टुकड़ा इतने ज़बरदस्त अंदरूनी और बैरूनी दबाव को कैसे बर्दाश्त कर लेता है? आखिर साइंसदानों और इंजीनियर्स ने ऐसा क्या जादू किया कि बिल्कुल पिचका हुआ एल्यूमिनियम का टुकड़ा एक नाकाबिले तस्खीर किला बन गया? आइए इस कहानी को शुरुआत से समझते हैं। जब कोल्ड ड्रिंक्स की दुनिया में इनकलाब आया तो शुरुआत में मशरूबात को शीशे की बोतलों में बेचा जाता था। शीशा मजबूत तो था, लेकिन इंतहाई भारी, महंगा और नकलो हमल के दौरान ज़रा सी ठोकर से टूट जाता था। जब पहली बार एल्यूमिनियम के डब्बे बनाने का ख्याल आया तो साइंसदानों के सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि एल्यूमिनियम की मोटी तह इस्तेमाल की जाए तो वज़न और लागत बढ़ जाएगी, और अगर तह बारीक रखी जाए तो कार्बोनेट गैस का दबाव कैन को बम की तरह फाड़ देगा। इस चैलेंज को हल करने के लिए इंजीनियर्स ने फिज़िक्स और जियोमेट्री के वो उसूल इस्तेमाल किए जो आज भी इंसान को हैरत में डाल देते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कैन के निचले हिस्से की। अगर आप कभी कोल्ड ड्रिंक के कैन को नीचे से देखें तो आपको मालूम होगा कि इसका तला बिल्कुल फ्लैट यानी हमवार नहीं होता, वो अंदर की तरफ मुड़ा हुआ होता है जैसे कि एक गुंबद की शक्ल में। ये सिर्फ एक डिज़ाइन नहीं बल्कि फ़िज़िक्स का शाहकार है। सदियों पहले जब ममारों ने बड़े बड़े पुल और तारीख़ी इमारतें बनाई तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि गुंबद यानी आर्च पर जब ऊपर से वज़न पड़ता है तो वज़न एक जगह जमा होने के बजाय पूरे ढांचे पर बराबर तकसीम हो जाता है। जब कैन के अंदर सोडा की गैस पैदा होती है तो वो हर सिमत में बाहर निकलने का शदीद दबाव डालती है। अगर कैन का तला बिल्कुल सीधा होता तो गैस का दबाव नीचे के तले को बाहर की तरफ धकेल कर एक गुब्बारे की तरह फैला देता, जिससे कैन का नीचे से खड़ा होना नामुमकिन हो जाता। लेकिन इस गुंबदनुमा साख्त की वजह से अंदरूनी दबाव तले को बाहर फाड़ने के बजाय कैन के बाहर वाली मजबूत दीवारी साख्त पर मुंतकिल हो जाता है। यूं ज्योमेट्री की एक छोटी सी तब्दीली ने कैन के निचले हिस्से को नाकाबिले शिकस्त बना दिया। लेकिन असल जादू तो कैन की दीवारों को बनाने के अमल में छुपा है। इसे इंजीनियरिंग की दुनिया में ड्रॉन एंड आयरन प्रोसेस कहा जाता है। आपको सुनकर हैरत होगी कि एक कैन को अलग अलग टुकड़े जोड़कर नहीं बनाया जाता। ये एल्यूमिनियम अलाई की एक सीधी और गोल डिस्क से शुरू होता है। एक ज़बरदस्त हाइड्रोलिक पंच इस फ्लैट डिस्क को दबाकर एक छोटी सी कटोरी में बदल देता है। उसके बाद इस कटोरी को कई तरह के बारीक रिंग्स या सांचों से गुजार कर जोर से खींचा जाता है। जब एल्यूमिनियम को इस कदर ज़बरदस्त ताकत से खींचा जाता है तो साइंस का एक ख़ास मुजाहरा सामने आता है जिसे वर्क हार्डनिंग कहते हैं। जब धात के मॉलिक्यूल्स और क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर को ज़बरदस्त खींचकर बारीक किया जाता है तो वो आपस में इतनी मजबूती से लॉक हो जाते हैं कि धात पहले से कहीं ज़्यादा सख्त और मजबूत हो जाती है। उसका नतीजा ये निकलता है कि कैन की साइड की दीवारें कागज़ की तरह बारीक तो हो जाती हैं मगर उनकी ताकत में कई गुना इजाफा हो जाता है। अब आते हैं उस सबसे बड़े राज पर जो इस कैन को असल ताकत देता है, और वो राज खुद कैन के अंदर मौजूद मशरूब और गैस है। इसे हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कहते हैं। तसव्वुर करें एक बिल्कुल खाली, पिचके हुए और नरम प्लास्टिक के गुब्बारे का। जब वो खाली होता है तो आप उसे ज़रा सी उंगली से दबा सकते हैं, लेकिन जैसे ही आप उसमें ज़ोर से हवा भरते हैं और उसका मुंह बंद कर देते हैं वो एक सख्त बाल की तरह बन जाता है। कोल्ड ड्रिंक कैन के साथ बिल्कुल यही होता है। जब कैन को माय से भरा जाता है और उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस और ज़्यादा दबाव पर बंद किया जाता है तो अंदर मौजूद माय और गैस बाहर की तरफ 30 से 90 psi का मुसलसल यकसां दबाव डालते हैं।
یہ اندرونی دباؤ کین کی باریک دیواروں کو باہر کی طرف دھکیل کر رکھتا ہے، یعنی کین کو مضبوط بنانے کے لیے انجینئرز نے کوئی بھاری دھات استعمال نہیں کی، بلکہ اس کے اندر موجود گیس کے دباؤ کو ہی اس کی بیرونی دیواروں کا مضبوط سہارا بنا دیا۔ جب کین بند ہوتا ہے تو اس کا اندرونی دباؤ اسے ایک فولادی کالم کی طرح مضبوط بنا دیتا ہے، لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ اگر آپ کین کی ساخت پر غور کریں تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی باڈی اور اس کا اوپری ڈھکن ایک جیسے نہیں ہیں۔ کین کی باڈی ایلومینیم کے ایسے الائے سے بنائی جاتی ہے جس میں میگنیشیم اور مینگنیز شامل ہوتے ہیں تاکہ اسے آسانی سے کھینچ کر باریک کیا جا سکے، لیکن اوپر والا ڈھکن جہاں کھولتے وقت اور اندرونی دباؤ کا سب سے زیادہ زور پڑتا ہے، ایک مختلف اور زیادہ مضبوط ایلومینیم الائے سے بنایا جاتا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو کین کا اوپری حصہ یعنی اس کی گردن کین کے نچلے حصے کے مقابلے میں تھوڑی تنگ اور چھوٹی ہوتی ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جب دنیا بھر میں اربوں کین بننے لگے تو انجینئرز نے حساب لگایا کہ اگر ہم کین کے اوپری ڈھکن کا سائز محض چند ملی میٹر چھوٹا کر دیں تو ہم ہر کین پر چند ملی گرام ایلومینیم بچا لیں گے۔ جب اربوں کین بنتے ہیں تو یہ چند ملی گرام بچت لاکھوں ٹن ایلومینیم اور کروڑوں ڈالر کے ایندھن اور توانائی کو بچاتی ہے۔ اس عمل کو انجینئرنگ میں نیکنگ کہا جاتا ہے۔ اب ایک اور بڑا مسئلہ سامنے آتا ہے، ڈھکن کو کین کے ساتھ کیسے جوڑا جائے بغیر کسی ویلڈنگ یا گلو کے؟ تو اس کا جواب ہے ڈبل سیم ٹیکنالوجی۔ جب کین میں کولڈ ڈرنک بھری جاتی ہے تو اوپری ڈھکن کو اس کے اوپر رکھا جاتا ہے اور ایک انتہائی تیز رفتار مشین ان دونوں کے کنارے کو 5 بار ایک دوسرے کے اندر موڑ کر سیل کر دیتی ہے۔ یہ تہوں کی موڑ اتنی سخت ہوتی ہے کہ گیس کا ایک مالیکیول بھی باہر نہیں نکل سکتا اور اس میں کسی قسم کی گوند یا ویلڈنگ کا استعمال بھی نہیں ہوتا۔ لیکن ٹھہریے، ایلومینیم اور مشروب کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ زیادہ تر سوڈا اور کولڈ ڈرنکس تیزابی یعنی ایسیڈک ہوتے ہیں۔ اگر تیزاب براہ راست ایلومینیم کی دھات کے رابطے میں آئے تو وہ دھات کو کھا جائے گا، کین میں سوراخ ہو جائیں گے اور مشروب کا ذائقہ خراب ہو جائے گا۔ اس کا حل انجینئرز نے کیا نکالا؟ کین بننے کے بعد اس کے اندر ایک انتہائی باریک مائکروسکوپک پولی مرلیپ جسے ایپوکسی لیکور کا سپرے کہتے ہیں کیا جاتا ہے۔ یہ لیپ ایک باریک پلاسٹک کی فلم کی طرح کین کے اندرونی دیواروں پر جم جاتا ہے۔ یہ تہ اتنی باریک ہوتی ہے کہ نظر بھی نہیں آتی، لیکن یہ مشروب اور ایلومینیم کے درمیان ایک ناقابل عبور دیوار کھڑی کر دیتی ہے جس سے آپ کا ڈرنک سالوں تک محفوظ اور تازہ رہتا ہے۔ اور آخر میں کین کو کھولنے کا وہ حیرت انگیز طریقہ جو آپ کی انگلی کے ایک ہلکے سے اشارے سے کام کرتا ہے، یعنی اس کا پل ٹیپ۔ کین کے ڈھکن کا ٹیپ دراصل فزکس کے سیکنڈ کلاس لیور کا بہترین استعمال ہے۔ جب آپ ٹیپ کے پچھلے حصے کو اوپر اٹھاتے ہیں تو وہ ایک نقطے پر زور لگا کر کین کے پہلے سے بنے ہوئے باریک لائن کو نیچے کی طرف پنکچر کر دیتا ہے۔ جیسے ہی اندر کا دباؤ نکلتا ہے، ٹیپ کا اگلا حصہ ڈھکن کے چھوٹے سے دھاتی ٹکڑے کو اندر دھکیل دیتا ہے اور یہ سب آپ محض ایک انگلی کی معمولی سی طاقت سے کر لیتے ہیں۔ سوچئے، ایک 15 گرام کا کین جو انتہائی ارزاں، 100% ری سائیکل ہونے والا اور لاجسٹکس کے لیے ہلکا ترین ذریعہ ہے۔ اگر دنیا میں ایلومینیم کین نہ ہوتا تو کولڈ ڈرنکس کی عالمی صنعت کو سنبھالنا ناممکن ہو جاتا۔ اگلی بار جب آپ کسی کولڈ ڈرنک کا کین کھولیں اور اس کا پہلا گھونٹ لیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ صرف ایک مشروب نہیں پی رہے، بلکہ اپنے ہاتھ میں انسان کی 50 سال کی انتھک انجینئرنگ، فزکس اور کیمسٹری کا ایک ایسا معجزہ تھامے ہوئے ہیں جس نے ہماری دنیا کو بدل کر رکھ دیا۔ آج کی یہ ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے نشان کو آل پر ایکٹیو ضرور کریں تاکہ نئی آنے والی معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔